साहब ने सेक्रेटरी साहब को बोला कि सेक्रेटरी साहब नहीं मुझे 6000 টাকা नहीं मुझे मोर छोटो छोटो छुआला छे मैं छे तनखा एकटू बढ़े दे। तो इमाम साहब बोला कटा छुआ छो? बोला छुआ में मिले 8 झांझ छे मोक। बोला दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अतेला छुआ पैदा करना क्या जरूरी है? बताइए अब इमाम साहब क्या करेगा भाई? अरे औलाद देने वाला कौन है? अरे बोलो भाई, अल्लाह ना है। इमाम साहब क्या करेगा इसमें? इमाम साहब रोक देगा? लड़का देने वाला अल्लाह है, लड़की देने वाला अल्लाह है। इमाम साहब बोला कि नहीं सेक्रेटरी साहब कुछ बढ़ा दिए। तो सेक्रेटरी साहब बोले कि सुनिए हम तनख्वाह आपकी नहीं बढ़ा पाएंगे, 7000 देंगे, रहना है रहिए, नहीं तो पतली गली से निकलिए। ढेरी इमाम मिलो हम ही रखे लो। इमाम साहब बेचारे सबर कर लिए कि अब कहाँ जाएंगे, चलो अल्लाह इसी में बरकत देगा। कुछ महीनों के बाद वो सेक्रेटरी साहब का बेटा पढ़ कर आया, बाहर से पढ़ कर आया, विदेश से पढ़ कर आया। तो इमाम साहब को बोला कि इमाम साहब आज जुमा छे, मोर बेटा पढ़े हुई है बाहर से, दुआ करे देबे कि अच्छी नौकरी मिल जाए, बेहतरीन नौकरी मेरा बेटा को मिल जाए, मेरा बेटा हाई फाई तालीम हासिल करके आया है। इमाम साहब बोला ठीक है चेक कर दो। जुमे की नमाज पढ़ने के बाद सलाम फेरे, और सलाम फेरने के बाद हाथ उठाया इमाम साहब ने, कहा कि भाई सारे लोग दुआ करो। इमाम साहब ने दुआ मांगा कि या अल्लाह हमारे सेक्रेटरी साहब का बेटा पढ़ लिख कर आया है, या अल्लाह इसको ऐसी नौकरी दिला दे जितनी तनख्वाह मेरी है उतनी तनख्वाह उसकी भी हो जाए। सेक्रेटरी साहब गर्म हो गए, सेक्रेटरी साहब गर्म हो गए। कैसी दुआ मांगे आप? ये आपकी तनख्वाह 6000 है, आपकी तनख्वाह 7000 है, 7000 में मेरा घर कहाँ चलेगा? तो इमाम साहब बोला कि आपका बेटा का घर नहीं चलेगा, आपका घर 7000 में नहीं चलेगा, मेरा घर नहीं चलेगा, मेरा घर कैसे? इसलिए मुसलमानों नौजवानों अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद का इमाम खुश रहेगा, अल्लाह उस बस्ती के अंदर में खुशहाली पैदा फरमाएगा। मस्जिद का इमाम खुश रहेगा, अल्लाह आपको खुश रखेगा। सोचने का मकाम है, 5 वक्त की नमाज आप उनके पीछे पढ़ते हैं। ओ इमाम सिर्फ इमाम नहीं है, इमाम पूरी बस्ती का ये रहबर है, ये रहबर है, ये लीडर है। कुर्बान जाओ हमारे घर में बच्चा पैदा हो, अजान कौन देता है? अरे बोलिए ना, अजान कौन देता है? मोहसिन साहब। अब बेचारे मोहसिन का पजे, जब इमामे का हालत खराब है तो मोहसिन को कौन पूछता है? बताइए, मोहसिन की तनख्वाह कितनी है तो हम नहीं जानते। मोहसिन तनख्वाह छे? अरे मस्जिद यहाँ तो सिस्टम नहीं है ना, जो इमाम है वही अजान देगा, अब वही नमाज पढ़ेगा, वही सफाई करेगा। यहाँ सिस्टम नहीं है। शहर में आइए, कलकत्ता आइए, दिल्ली आइए, लखनऊ आइए, कानपुर आइए, तो वहां पर आपको मस्जिद के साथ साथ इमाम के साथ साथ मुअज्जिन भी आपको मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जितनी तनख्वाह होनी चाहिए उतनी तनख्वाह नहीं मिल पाते हैं, ये अफसोस का मकाम है। इसलिए मुसलमानों नौजवानों मेरे बच्चों एक पैगाम लेकर चलो। देखो इमाम इनको देने से घटेगा नहीं। एक बात याद रखना, ज़हन में बैठा लो, इन उलमा को दोगे, इमाम को दोगे, उस्ताद को दोगे, आलिम को दोगे, घटेगा नहीं, पैसा नहीं घटेगा, अल्लाह बढ़ाएगा बढ़ाएगा बढ़ाएगा। पैसा खर्च करो जायज कामों में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, अपने पैसे को पानी की तरह बहाओ अच्छे कामों में, अल्लाह तुम्हें इतना देगा कि तुम गिन नहीं सकोगे, गिन नहीं पाओगे। लेकिन अल्लाह के रास्ते में गिन गिन कर खर्च मत करो, गिनती करे खर्चा नहीं करो। हाथ खुला रखो, खर्च करो नेक कामों में, नेक रास्तों में, मस्जिद बनाने में, मदरसा बनाने में, गरीब को खिलाने में, इमाम के पीछे, मौलाना के पीछे, रिश्तेदार कोई गरीब है उनकी मदद करो, कोई बेवा बच्ची उनकी शादी करो और कुर्बान जाओ। फिर देखो अल्लाह कैसा दरवाजा खोलता है। अल्लाह अकबर कबीरा। ऐसे ऐसे दरवाजे से अल्लाह रोजी देगा, आप समझ नहीं पाओ। इंशाअल्लाह अमल करेंगे। हाथ उठाए अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। खर्च करो मेरे बच्चों, खर्च करो। देखो 82 जगह पूरे कुरान में कितने पारे हैं? अरे जोर से, कितने पारे हैं? 30 पारे हैं। पूरे कुरान में 30 पारे हैं। अल्लाह ने कुरान में 82 जगह, 80 दू 82 जगह अल्लाह ने हुक्म दिया खर्च करने का। खर्च करो, खर्च करो, खर्च करो, खर्च करो। तुम खर्च करते रहोगे, हम तुम्हें देते रहेंगे। अगर तुम रोक लोगे तो हम भी रोक लेंगे। तो
خرچہ کرنے میں فائدہ ہے کہ روکنے میں فائدہ ہے؟ بولے دوائی. نمازوں کی پابندی ہو، پہلا عمل نمازوں کی پابندی ہو، مسجدوں کو آباد کرو. لیکن ہمارا یہ نوجوان طبقہ جو ہے، کچھ نوجوان صرف جمعہ پڑھتا ہے. اب پتہ نہیں بات صحیح کی غلط ہے. 50% نہیں 60% میرا نوجوان خالی جمعہ پڑھ گئے. نماز پڑھ لو، پڑھنو نا کی پڑھ لو، بولے 2 رکعت نماز پڑھو. جمعہ پڑھنو 5 رکعت، بولے نہیں 5 ٹائم فرصت نہیں ملو، فرصت نہیں ملو ہو. اس لیے میرے بچوں نوجوانوں، یہ جو نماز جمعے کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز فرض ہے، کسی بھی حالت میں نماز معاف نہیں ہے. مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے، مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے، آتے ہی نہیں کوئی مؤذن کے پکارے. ایک مسجد نے دیکھا مؤذن صاحب اذان دی، نمازی کوئی نہیں. تو یہ بزرگ کا گزر ہو رہا تھا، سوچا مسجد ہے نماز پڑھ لیں. وہ جب اندر گئے تو خالی مؤذن بیٹھا ہوا اذان دے کر گئے. تو سلام دعا ہوئی، اے ماشاءاللہ الحمدللہ ماشاءاللہ جمیل جلیل عبد الجلیل الحمدللہ. اللہ ان کے دن قبول فرما لے، آمین بولا الحمدللہ. یہ مسجد کا چندہ کرنا ہے، لیکن ابھی چندہ شروع کیے ہم. ارے چندہ شروع کیے ہیں، اتنی جلدی آنے کیا ضرورت ہے؟ لیکن یہ محبت ہے، یہ محبت ہے. نوجوان بچہ الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے بولنے سے پہلے ہی اپنے مال کو لا کر رکھ دیا ہے. یہ محبت ہے. اللہ ان کی کمائی میں، صحت میں، زندگی میں اللہ برکت عطا فرما دے، آمین بولا الحمدللہ. تو بزرگ راستے سے گزر رہے تھے، دیکھا کہ مسجد ہے تو نماز کا وقت ہے، تو اذان ہو رہی تھی. تو مسجد کے اندر گئے اور وضو بنا کے بیٹھے. تو مؤذن صاحب اذان دینے کے بعد جو ہے دیکھا کوئی نہیں، مسجد میں خالی مؤذن ہے. تو بزرگ پوچھے کہ نمازی نہیں آتے یہاں؟ بولا کہ نہیں حضرت، کوئی نمازی نہیں آتا، اکیلے ہم اذان دیتے ہیں، اکیلے ہم نماز پڑھتے ہیں، یہاں بستی والا کوئی نماز نہیں پڑھتا. بولا اچھا نہیں پڑھتا، یعنی کوئی مسجد آتا ہی نہیں ہے، خالی جمعہ آتا ہے. یہ بزرگ بولے گا اچھا ٹھیک ہے ایسا کرو، ایک بار اذان اور دو. ایک بار اذان. ابھی مؤذن بولا کہ ایک بار تو دیے، بولا نہیں وہ تو دیے نا، ایک بار اور دو. تو مؤذن صاحب پھر کھڑا ہو گیا مائک پر، اللہ اکبر اللہ اکبر. اب دوبارہ جو اذان ہوئی پورا محلہ والا نکل گیا. مسجد میں آیا مؤذن کو بولا تو دماغ خراب ہو گیا، دوبارہ جانا مجھے اذان ایک بار دی لو، پھر دوبارہ کیا دلا. تو بزرگ بولا کہ پہلی مرتبہ اذان ہوئی سنائی نہیں دیا تھا؟ بولا سنائی دی ہے نا، کہے نہ ہے. اب دوبارہ اذان ہوئی تو مؤذن سے لڑنے کے لیے آ گئے. لڑنے کی طاقت ہے، جھگڑنے کی طاقت ہے. اللہ کی صدا بلند ہوئی، مسجد میں نماز پڑھنے کی طاقت نہیں ہے، فرصت نہیں. مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے، آتے ہی نہیں کوئی مؤذن کے پکارے. منبر بھی تو خاموش ہے، محراب ہے سنسان، ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان. ایک مچھلی بغیر پانی کا زندہ نہیں رہ سکتی. رہے گی مچھلی جانا نا کی بولے نا، ماچ نا. مچھلی کو پانی سے نکالیے تھوڑی دیر زندہ رہے گی، مر جائے گی، اس لیے کہ اس کی زندگی پانی میں ہے. اسی طریقے سے ایک مسلمان بغیر مسجد کا زندہ نہیں رہ سکتا.
بغیر مدرسے کا زندہ نہیں رہ سکتا ہے. قربان جاؤ او مومنوں مسلمانوں میرے بچوں نوجوانوں, اللہ کو یاد کرو, اللہ کا ذکر کرو, قبر کی تیاری کرو, حشر کے میدان کی تیاری کرو. اللہ پوچھے گا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اللہ کا قرآن پڑھو. میرا اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں بیکار نہیں پیدا کیا, یوں ہی پیدا نہیں کیا, دنیا کمانے کے لیے پیدا نہیں کیا. یا اللہ پھر کیوں پیدا کیا؟ میرا اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں پیدا اس لیے کیا ہے تاکہ تم میری عبادت کرو.